बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 जुलाई 2025 रोज़ बुध सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी फुटबॉल क्लब अल हिलाल का सऊदी सुपर कप में हिस्सा लेने से इनकार। सऊदी फुटबॉल क्लब अल हिलाल ने सऊदी सुपर कप से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया कि वो फीफा वर्ल्ड कप में इंतहाई थका देने वाले और मुश्किल सीज़न से वापस आए हैं। सऊदी अरेबियन फुटबॉल फेडरेशन को लिखे गए ख़त में अल हिलाल ने कहा कि 4 जुलाई को वर्ल्ड कप के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने में कामयाब हुए। क्लब की तरफ से जारी किए गए एक बयान में कहा गया कि फीफा वर्ल्ड कप के बाद फ़्लाइट्स की मुश्किलात के बायस टीम को मज़ीद 3 दिन ऑरलैंडो में रहना पड़ा, जिससे खिलाड़ियों की छुट्टियां कम होकर सिर्फ 24 दिन की रहेगी। अगर क्लब सुपर क्लब में शिरकत करेगा तो उसे ये छुट्टियां महज 21 दिन की बाकी रह जाएंगी। बयान में कहा गया कि ये सऊदी अरब फुटबॉल फेडरेशन के प्लेयर स्टेटस रेगुलेशंस की खिलाफ वर्जी होगी। कायदे ज़वाबित के मुताबिक खिलाड़ियों को सालाना 28 दिनों की छुट्टियां देना लाजमी है। यही वजह है कि क्लब के खिलाड़ियों की छुट्टियां दूसरे क्लबों की प्री सीज़न तैयारियों से ओवरलैप हो गई हैं। अल हिलाल ने मजीद कहा कि मुझे इस बारे में आगाह नहीं किया गया था कि सुपर कप का इनेकाद हांगकांग में होगा। नीज़ खिलाड़ी इस वक्त थकावट का शिकार महसूस कर रहे हैं। दूसरी तरफ इटली के स्ट्राइकर मेटोर रेटगोई की एटलांटा से सऊदी अरब के अल कासिया में शमूलियत। मरूफ इतालवी स्ट्राइकर जो मेटोर रेटगोई हैं, उन्होंने एटलांटा फुटबॉल क्लब से सऊदी प्रो लीग के अल कासिया क्लब में शमूलियत इख्तियार कर ली। ये बात दोनों फुटबॉल क्लब्स ने बताई। इतालवी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़श्ता सीज़न के सीरी ए के टॉप स्कोरर ने अल कासिया क्लब से 4 साल के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। मुआहदे की कोई माली तफसीलात जारी नहीं की गई, लेकिन इटालियन मीडिया ने कहा कि उन्हें अदा करदा फीस तकरीबन 65 मिलियन यूरो है, जिससे रेटगोई महंगे तरीन इटालियन खिलाड़ी बन जाएंगे। सऊदी अरब में नाबीना अफराद को किताबें फराहम करने के लिए प्लेटफॉर्म कारी का इजरा। सऊदी अरब में अदब पब्लिशिंग और तर्जुमा अथॉरिटी ने कारी प्लेटफॉर्म का आगाज़ किया है ताकि नाबीना और बसारत से महरूम अफराद को डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए पढ़ने और सुनने के मवाद तक रसाई हासिल हो सके। इस इक़दाम का मकसद माज़ूर अफराद की देखभाल की अथॉरिटी के ताउन से सकाफ़ती तख्लीकी सलाहियतों के लिए एक हौसला अफजा माहौल फ्राहम करना और माशरे में पढ़ने की कदर को फ़रोग़ देना है। ये इक़दाम सकाफ़त की वजारत के नबीनाओं को सकाफ़ती माशरे में ज़म करने के इक़दाम के मुताबिक है। ये इक़दाम बसारत से महरूम अफराद के लिए शाया शुदा कामों तक रसाई को आसान बनाने के लिए, मराकश मुआहदे को फ़ाल करने और मुस्तफ़ीदीन के लिए किताबों तक रसाई को आसान बनाने के फ्रेम वर्क के तहत आता है। ये प्लेटफॉर्म एक डिजिटल गेटवे है जो मुकामी और बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म से मुंसलिक है और नबीना अफराद की ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ फॉर्मेट में पेश किया जाता है। यूएई में जॉब्स के ख्वाहिशमंदों के लिए खुशखबरी। एमरेट्स ग्रुप ने 17,000 से ज़ायद नए मुलाज़मीन की भर्ती शुरू कर दी। यूएई में रोज़गार के ख्वाहिशमंदों के लिए खुशखबरी है कि खलीज मुल्क के मारूफ एमरेट्स ग्रुप ने 17,000 से ज़ायद नए मुलाज़मीन की भर्ती शुरू कर दी है। वॉम के मुताबिक एमरेट्स ग्रुप ने अपने तरक्की के एक नए मरहले के हिस्से के तौर पर आलमी टैलेंट के हसूल और भर्ती की नई मुहिम का आगाज़ किया है। ग्रुप का मकसद रवां माली साल के दौरान एमरेट्स एयरलाइन और तनाता के एविएशन और ट्रैवल सर्विस के कारोबार के अंदर काम के मुख्तलिफ शोबों में 350 मुतनव्वे किरदारों में मजमूई तौर पर 17,300 नए मुलाज़मीन को भर्ती करना है। बताया गया है कि एमरेट्स एयरलाइन को केबिन क्रू, पायलट, इंजीनियर, सेल्समैन, मार्केटिंग टीम्स, कस्टमर सर्विस, ग्राउंड हैंडलिंग, आईटी और इसके अलावा एचआर, फाइनेंस और इसके अलावा कई नए उम्मीदवारों की तलाश है। और इसके अलावा तनाता कार्गो, कैटरिंग और ग्राउंड हैंडलिंग की जो सर्विस हैं उसमें भी 4,000 से ज़्यादा नई जॉब्स वो सामने आई हैं और उनको उम्मीद है कि वो इन इवेंट्स के ज़रिए बेहतरीन लोगों को अट्रैक्ट करने में कामयाब हो जाएंगे। सऊदी अरब में पॉइंट ऑफ सेल खरीदारी एक हफ्ते में 12 बिलियन रियाल से तजावुज़ कर गई। रियाज में 4.2 बिलियन रियाल। 13 से 19 जुलाई 2025 के दौरान सऊदी अरब में पॉइंट ऑफ सेल ट्रांजैक्शन की तादाद 12 मिलियन वो रियाल से थी और जो कि गुज़श्ता इसी मुद्दत के मुकाबले में वो ज़्यादा है। सऊदी सेंट्रल बैंक के हफ्तावार बुलेटिन पॉइंट ऑफ सेल के मुताबिक कपड़ों जूतों के लेन देन पर वो 7 मिलियन वो रियाल के साथ से ज़्यादा खर्च किए गए, जबकि इसके अलावा कंस्ट्रक्शन सामान पर भी 16,66,000 जिसकी मालियत रही है और इसके अलावा तालीम पर भी जो अखराजात हुए हैं।
مکہ مکرمہ کے بارڈر گارڈز نے ایک چائنیز نیشنلٹی کے باشندے کو گرفتار کر لیا جو بغیر اجازت کے مچھلیاں پکڑ رہا تھا اور ممنوعہ سامان استعمال کر رہا تھا۔ مکہ مکرمہ کے علاقے جدہ میں بارڈر گارڈ کے ساحلی گشت نے ایک چینی باشندے کو سعودی عرب کے سمندری علاقے میں سمندری سرگرمیوں میں مصروف افراد کے لیے حفاظتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر گرفتار کیا۔ وہ بغیر اجازت کے مچھلیاں پکڑ رہا تھا اور ممنوعہ آلات استعمال کر رہا تھا۔ متعلقہ حکام کے ساتھ مل کر اس کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی ہے۔ بارڈر گارڈ نے ہر ایک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ زندہ آبی وسائل کے تحفظ سے متعلق ضوابط اور ہدایات پر عمل کریں۔ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض اور مشرقی صوبے کے علاقوں میں 911 پر کال کر کے اور اس کے علاوہ باقی علاقوں میں 911 پر کال کر کے اس کی رپورٹ کریں اور تمام رپورٹ کو مکمل رازداری کے ساتھ پیش کیا جائے گا اور رپورٹر پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں کی جائے گی۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑیوں کو سڑکوں پر زگ زیگ اور اس کے علاوہ اس طرح کے رویہ اختیار کرنا خطرناک ہے جس سے دوسروں کی جان کو خطرہ ہوتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ لاپرواہی سے ڈرائیور اور دیگر سڑک استعمال کرنے والوں کی زندگیوں کو خطرہ ہوتا ہے۔ انتظامیہ نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پر ایک آگاہی پوسٹ میں کہا کہ ڈرفٹنگ ایک ایسا سنگین خطرہ ہے جس سے آپ کی زندگی اور سڑک استعمال کرنے والوں کی زندگی کو خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے اس بات پر زور دیا کہ لاپرواہی سے گاڑی چلانا نہ صرف ٹریفک کی خلاف ورزی ہے بلکہ ایسا رویہ ہے جو کسی شخص کی زندگی کو خطرے میں ڈالتا ہے۔ سعودی اسٹینڈرڈز اینڈ میٹرولوجی SAS نے معذور لوگوں کے لیے جدید سروس پارکنگ کی جگہوں کو ایکٹیو کر دیا۔ سعودی اسٹینڈرڈ میٹرولوجی اینڈ کوالٹی آرگنائزیشن نے مکہ کے علاقے میں اپنی برانچ میں معذور لوگوں کے لیے جدید اور قابل استائی سروس اسٹیشن جو فحص اسٹیشن ہے اس کو ایکٹیو کر دیا ہے۔ اس قدم کا مقصد انہیں سہولیات اور خدمات تک آسانی سے رسائی کے قابل بنانا ہے۔ اس پہل میں پارکنگ کی ان جگہوں پر ایک سمارٹ آڈیو ڈیوائس کی تنصیب بھی شامل تھی جس سے معذور لوگوں کو برانچ کی عمارت میں داخل کیے بغیر اپنی گاڑیوں سے ڈائریکٹ سروسز حاصل کرنا ان کے قابل بناتا ہے۔ فائر پروٹیکشن سسٹم کو برقرار رکھنے میں ناکامی ایک خلاف ورزی ہے جس کی سزا ضمانت ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے واضح کیا کہ آگ سے بچاؤ اور تحفظ کے نظام کو برقرار رکھنے میں ناکامی حفاظتی تقاضوں کی واضح خلاف ورزی ہے اور خلاف ورزی کرنے والے کی سہولت کے خلاف تازری نظام کے اطلاق کی ضمانت دیتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ حفاظتی طریقہ کار پر عمل کرنا ایک مشترکہ ذمہ داری ہے جو کہ جان و مال کے تحفظ میں مددگار ہے۔ تمام سہولیات اور تنصیبات کے اندر فائر فائٹنگ اور الارم سسٹم کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ وزارت صحت نے اپنے آگاہی پلیٹ فارم لیو ہیلدی کے ذریعے تمام مسافروں پر زور دیا کہ وہ مچھروں کے کاٹنے کے خلاف احتیاطی تدابیر اختیار کریں، خاص طور پر جب وہ کسی دوسرے ممالک کا سفر کریں۔ انہوں نے سنگین بیماریوں سے خبردار کیا جو کہ مچھروں سے پھیل سکتی ہیں جیسے ڈینگی بخار، زیکا وائرس، چکن گونیا اور یلو فیور۔ انہوں نے وضاحت کی کہ جن گروپس میں انفیکشن کا سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے ان میں بچے، بوڑھے، حاملہ خواتین، دائمی بیماریوں میں مبتلا افراد اور مچھروں سے متاثرہ علاقوں میں سفر کرنے والے لوگ شامل ہیں۔ وزارت صحت نے انفیکشن کے پھیلاؤ کو محدود کرنے کے لیے حفاظتی تدابیر اختیار کرنے، لمبے لباس پہننے، کیڑے مار دوا کا استعمال، مچھردانی کے نیچے سونے اور رہائشی علاقوں کے ارد گرد کھڑے پانی کو ختم کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔